बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औरतों को तो बहुत सा सवाब मिल गया, मर्दों के बारे में भी इरशाद फरमाइए। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए और फरमाया, मर्द अपनी औरत का हाथ पकड़कर मानूस करता है तो उसके लिए एक नेकी लिखी जाती है। जो मर्द प्यार से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है उसके हक में 10 नेकियां लिखी जाती हैं। जब वो औरत से मुबाशरत करता है तो दुनिया व माफिया से अफजल होता है। जब गुस्ल करता है तो बदन के जिस बाल पर से पानी गुजरता है उसके लिए हर बाल के बदले में एक नेकी लिखी जाती है और एक गुनाह मुआफ हो जाता है और एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है। और गुस्ल करने के इवज में जो चीज़ दी जाती है वो दुनिया व माफिया से बेहतर होती है। और बेशक अल्लाह ताला उस पर फख्र करता है और फरिश्तों से कहता है कि मेरे बंदे की तरफ देखो कि ऐसी सर्द रात में गुस्ल जनाबत के लिए उठा है और वो इस बात पर यकीन रखता है कि मैं उसका रब हूँ, तो मैं इस बात पर गवाह रहो कि मैंने इसको बख्श दिया। जुमरात और जुमा को हम बिस्तरी और गुस्ल करने की तरगीब इसलिए दी गई है क्योंकि मर्दों को नमाज जुमा की अदायगी के लिए जामे मस्जिद जाना होता है ताकि आते जाते कहीं नज़र पड़ने से तबीयत में किसी किस्म की परागंदगी पैदा ना हो और ख्वाहिश नफ्स से इत्मीनान होने के सबब नमाज और खुतबा में दिल जमी हासिल हो जाए। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द का अपनी बीवी के साथ इकट्ठे एक बिस्तर में सोना अफजल है, इल्ला ये कि किसी एक को उज़्र हो। इसलिए कि मकसद हम बिस्तरी करना नहीं है बल्कि मकसद बीवी के दिल को खुश करना है। बीवी के दिल को खुश करने के लिए अय्याम के दिनों में भी उसके करीब हो जाना गोया अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपनी बीवी से जिमा करना भी सदका है और इस पर सवाब मिलता है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स अपनी बीवी से नफसानी ख्वाहिश पूरी करता है, इसमें भी सवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर वो अपनी ख्वाहिश किसी गलत जगह पूरी करता तो इस पर गुनाह होता या नहीं। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रूर। फरमाया, जब गुनाह से बचने के लिए हलाल जगह इसको सर्फ किया तो ज़रूर सवाब मिलेगा। नीज़ हदीस शरीफ में आता है कि जो शख्स अपनी बीवी से जिमा का इरादा रखता हो तो बेसतर होने से पहले ये दुआ पढ़ ले, इसलिए कि अगर इस सोहबत से उसके दरमियान औलाद मुक़द्दर हुई तो उसको शैतान कभी ज़रर नहीं पहुंचा सकेगा। वो दुआ ये है, बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा जन्निबना शैताना व जन्निबिश शैताना मा रज़क़तना। तर्जमा, अल्लाह पाक के नाम के साथ शुरू करता हूँ, ऐ अल्लाह हमको शैतान से बचा और आप इससे जो औलाद अता फरमाए उसको शैतान से बचा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अगर इस मिलाप में हमल ठहर गया तो इस बच्चा को शैतान नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। ये दुआ सतर खोलने से पहले पढ़नी चाहिए। अगर सतर खोलने के बाद याद आए तो दिल से पढ़े, ज़बान से नहीं। और दुआ मियाँ बीवी दोनों को पढ़नी चाहिए। शैतान के नुकसान न पहुंचने के मतलब में उलमा ने कई मतलब बताए हैं, मगर एक उम्दा मतलब बाज़ उलमा ने यह बयान फरमाया कि इस बच्चा का ईमान महफूज रहेगा, शैतान उसको ईमान से हटा नहीं सकेगा। अल्लाहु अकबर, कितनी बड़ी दौलत है कि एक दुआ की बरकत से बच्चा का ईमान महफूज हो जाए। आइन सोबत की हालत में बोलना भी मुनासिब नहीं, न ही उस वक़्त बीवी के अलावा किसी और से जिमा करने और लुत्फ अंदोज होने का ख्याल जहन में होना चाहिए, वरना यह भी जिना के मुतरादिफ होगा। मियाँ बीवी को एक दूसरे का पूरा बदन देखना जायज़ है, कोई गुनाह नहीं है, मगर बिला ज़रूरत अच्छा नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है, कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, कोई मर्द नहीं जो अपनी बीवी को उसके बिस्तर की तरफ बुलाए और वो इनकार करे, मगर वो जो आसमान में है उससे नाराज़ रहता है यहाँ तक कि वो शौहर उससे राज़ी हो जाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई
اور فرمایا اپنی جگہوں پر بیٹھے رہو، اپنی جگہوں پر بیٹھے رہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر اما بعد کہا اور پہلے مردوں کی جانب متوجہ ہوئے اور فرمایا کیا تم میں کوئی ایسا ہے جو اپنی بیوی کے پاس آ کر دروازہ بند کر لیتا ہے اور پردہ ڈال لیتا ہے اور پردے میں چھپ جاتا ہے؟ لوگوں نے جواب دیا ہاں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بعد وہ لوگوں میں بیٹھتا ہے اور کہتا ہے میں نے ایسا کیا، میں نے ایسا کیا۔ یہ سن کر لوگ خاموش رہے۔ مردوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کی جانب متوجہ ہوئے اور ان سے بھی پوچھا کہ کیا تم میں کوئی ایسی ہے جو ایسی باتیں کرتی ہے؟ تو وہ بھی خاموش رہیں، لیکن ایک نوجوان عورت اپنے ایک گھٹنے کے بل کھڑی ہو کر اونچی ہو گئی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے دیکھ سکیں اور اس کی باتیں سن سکیں۔ اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس قسم کی گفتگو مرد بھی کرتے ہیں اور عورتیں بھی کرتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانتے ہو ایسے شخص کی مثال کیسی ہے؟ پھر خود ہی فرمایا اس کی مثال اس شیطان عورت کی سی ہے جو گلی میں کسی شیطان مرد سے ملے اور اس سے اپنی خواہش پوری کرے اور لوگ اسے دیکھ رہے ہوں۔ خبردار، مردوں کی خوشبو وہ ہے جس کی بو ظاہر ہو، رنگ ظاہر نہ ہو، اور خبردار، عورتوں کی خوشبو وہ ہے جس کا رنگ ظاہر ہو، بو ظاہر نہ ہو۔ شب زفاف میں میاں بیوی کا ازدواجی تعلق قائم کرنے سے پہلے 2 رکعت پڑھنا مستحب ہے اور یہ نماز نفل ہے اور اس کا ثبوت احادیث سے ملتا ہے، اور یہ خیر و برکت اور میاں بیوی میں باہم الفت و محبت کا ذریعہ ہے، جیسا کہ مجمع الزوائد، المعجم للطبرانی اور مصنف ابن ابی شیبہ میں مروی ہے کہ ایک شخص عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور کہا کہ میں نے ایک کنواری لڑکی سے نکاح کیا ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھے ناپسند نہ کرنے لگے۔ تو آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا الفت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اور بغض شیطان کی جانب سے ہوتا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز تیرے حلال کی ہے وہ تیرے لیے پسندیدہ ہو جائے۔ جب تو شب زفاف میں بیوی کے پاس داخل ہو تو اس کو حکم کر کہ وہ تیرے پیچھے 2 رکعت نماز پڑھے، پھر اس کے بعد اللہ سے یہ دعا مانگ اللہم بارک لی فی اہلی وبارک لہم فیہ، اللہم ارزقنی منہم وارزقہم منی، اللہم اجمع بیننا ما جمعت الی خیر وفرق بیننا اذا فرقت الی خیر۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، گرد و غبار سے اٹا ہوا، بال بکھرے ہوئے، اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی، جو کہہ رہی تھی اے امیر المومنین میں اس کے لیے نہیں، نہ ہی یہ میرے لیے ہے۔ آپ نے جان لیا کہ عورت اپنے شوہر سے نفرت کرتی ہے، اس لیے آپ نے شوہر کو حکم دیا کہ وہ غسل کرے اور اپنے سر کے بالوں کو ترشوا لے اور ناخن کتر لے۔ جب شوہر فارغ ہو کر آیا تو آپ نے کہا کہ اب بیوی کے سامنے آؤ۔ بیوی نے دیکھا تو دم بخود رہ گئی اور نہ پہچاننے کی وجہ سے پیچھے ہٹنے لگی۔ پھر جب پہچان لیا تو اس کا بوسہ لیا اور اپنے دعوے سے دستبردار ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ تمہیں ان کے ساتھ اسی طرح کا برتاؤ کرنا چاہیے، اللہ کی قسم انہیں یہ پسند ہے کہ تم ان کے لیے آراستہ پیراستہ رہو، جیسے تم چاہتے ہو کہ وہ تمہارے لیے ہی بنی سمری رہیں۔ مسند احمد میں ہے، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اپنی بیوی کے پاس آنے سے پہلے یہ دعا پڑھتا ہے بسم اللہ اللہم جنبنی الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اللہ کے نام کے ساتھ اے اللہ مجھے بھی شیطان سے بچا اور اس اولاد کو بھی شیطان سے محفوظ رکھ جو تو مجھے عطا کرے۔ اگر میاں بیوی کے اس تعلق میں اولاد کا فیصلہ کر دیا گیا تو شیطان کبھی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے اور اپنی زندگی سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔